खास को तो मेरी गिरफ्तारी हो गई थी, उसके बाद अभी 15 दिन की कैद तन्हाई काटने के बाद आ रहे हैं। तो मैं 9 के ऊपर मैं ज़रा तफसील से कमेंट करना चाहूँगा। उसके बाद मैं अपना ज़ाती तौर पे थोड़ा तजिया पेश करूँगा कि बहैसियत कौम हम कहाँ पे खड़े में हैं। मेरे ख्याल में तीसरी चीज़ मैं ये बात करूँगा कि मेरे ख्याल में क्या करने की ज़रूरत है पाकिस्तान को इस बहरान से निकालने के लिए, और आखिरी जो है वो मेरा लाए अमल आगे क्या है, वो मैं ये 4 चीज़ें आप जो वाक़यात हुए उसकी मजम्मत जो है वो तकरीबन तमाम लोग कर चुके हैं। लेकिन मैं ज़रा सा तफसील में जानना चाहता हूँ कि क्यों वो वाक़यात जो थे 9 मई के जो वाक़यात थे वो क्यों मुल्क के लिए ख़तरनाक थे। जो उस दिन हुआ, लोगों की जानें गईं, जख्मी हुए लोग, इमलाक तबाह बर्बाद हुई, सरकारी भी और निजी भी। लेकिन शायद सबसे ज़्यादा जो उस दिन ख़तरनाक बात हुई कि ऐसी तनसीबात जिनका फ़ौज से ताल्लुक़ था उनके ऊपर हमले किए गए। फ़ौज का पाकिस्तान के अंदर क्या उसकी अहमियत है, मेरे ख्याल में इसका सबसे अच्छा तज्ज़िया इमरान खान साहब ने पेश किया। और खान साहब ने जैसे, और एक दफ़ा नहीं एक से ज़्यादा दफ़ा वो कह चुके हैं ये बात कि मुस्लिम ममालिक की तरफ अगर आप नज़र दौड़ाएं पिछले 15-20 साल के अंदर तो आप देखेंगे कि किस तरीके से तबाही देखी गई है मुस्लिम दुनिया के अंदर। और खान साहब ने एक से ज़्यादा दफ़ा कहा है कि अगर वो ना पाकिस्तान में एक डिसिप्लिन और ताकतवर फौज होती तो शायद हमें भी वैसे ही हालात देखने को मिलते जैसे शाम के नजर आए, जैसे इराक के नजर आए। इसी के साथ साथ खान साहब ने यह भी कहा कि मुझसे ज्यादा पाकिस्तान को मेरे फौज की जरूरत है, बहैसियत वजीर आजम कहा था यही कन्वेंशन सेंटर में। तो एक खास फौज की अहमियत है पाकिस्तान के अंदर, और जाहिर है फौज की ताकत जो है सिर्फ उसकी बंदूकों से नहीं होती। फौज की ताकत जो है वो जब कौम पीछे खड़ी होती है तो फौज की ताकत बनती है। और उस दिन जो मनाजिर देखने को मिले वो न सिर्फ काबिल मजम्मत है बट एक बहुत बड़ा लम्हे फिक्रिया है पाकिस्तान के लिए कि क्यों ऐसी सूरत हाल पैदा हुई। और जाहिर है उससे जो पैगाम गया मुल्क के बाहर वो भी इंतहाई तशवीशनाक पैगाम है। तो पहले भी इसकी बात की जा चुकी है। मेरे ख्याल में एक शफाफ तहकीकात होनी चाहिए जिसके ऊपर कौम को एतमाद भी हो कि जो तहकीकात की जा रही हैं वाकई में जो जिम्मेदारान हैं, जो मुलव्विस थे इसके अंदर, उनके ऊपर भरपूर तरीके से एक्शन होना चाहिए। लेकिन साथ साथ ये भी होना चाहिए कि जो बेगुनाह है, क्योंकि इस वक्त हजारों लोग जो हैं वो जितनी मेरे पास नॉलेज है, मैं तो जैसे मैंने कहा मैं 15 दिन की कैद तनाई से आ रहा हूँ, लेकिन जो मैंने सुना है इस वक्त हजारों कारकुन जो है वो लोग जेर हिरासत हैं। और जाहिर है उनमें से एक बहुत बड़ी तादाद ऐसे लोगों की है, शायद तकरीबन तमाम लोग ऐसे होंगे, बहुत कम ऐसे होंगे जो मुलव्विस हों, और ज़्यादातर ऐसे लोग हैं जो बेगुनाह हैं। तो उनको छोड़ना भी जो है, और जल्द से जल्द छोड़ना जो है वो बहुत ज़रूरी है। लेकिन ये तहकीकात होना, जो मुलव्विस था उसको सजा देना, ये इंतहाई ज़रूरी है मेरे लिए ज़ाती तौर पे। इसलिए भी वो उस दिन के मनाजिर ज़रा ज़्यादा क्या कहना चाहिए तशवीशनाक थे, या दिल को मेरे ज़्यादा लगे, क्योंकि ये मैं पहले भी बात कर चुका हूँ। आप मुझसे आज कोई ऐसी बात नहीं सुनेंगे जो आप पहले नहीं सुन चुके हैं, सिवाय मेरे ख्याल में आखिर में थोड़ी सी मैं बात करूँ। बाकी मेरा तजिया जो है वो कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आप पहले नहीं सुन चुके। मुझे याद है मैंने 2017 में नेशनल असेंबली के अंदर, कौमी असेंबली में खड़े होकर तकरीर की थी जिसमें मैंने 10 नाम लिए थे, और मैंने कहा ये नाम कौन है, आपने शायद सुने हुए ना हो। और वो 10 लोगों के नाम थे, 10 शहीदों के नाम थे जो उससे पिछले चंद हफ्तों के अंदर शहीद हुए थे। और जैसा मैंने उस दिन कहा था और आज फिर कह रहा हूँ, आपका और मेरा दिफा करते हुए, तो फौज जो है वो सिर्फ उन 2-3 बड़े जर्नलों का नाम नहीं होता जिनके नाम टेलीविजन के टॉक शोज के अंदर लिए जाते हैं या जिनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर बात की जाती है। फौज लाखों लोगों पर मुश्तमिल है जो अपनी जिंदगी दांव पे लगाते हैं अपने मुल्क की हिफाजत के लिए, आपकी और मेरी हिफाजत के लिए।
اور جیسے میں نے کہا میرے لیے ذاتی طور پہ اس لیے تکلیف دہ تھا، میرا 3 نسلوں سے فوج سے تعلق ہے، یہ بات بھی پہلے سے مشہور ہے، اور مجھے بڑا فخر ہے اس بات کا کہ کوئی 1965 کے بعد سے کہ جنگ سے لے کے اگر آپ وار اینڈ ٹیرر تک اٹھا کے دیکھ لیں، کوئی بھی ایسی صورتحال نہیں ہوئی جہاں میرے خاندان کا، میرے والد، میرے بھائی، میرے بھتیجے، وہ انہوں نے اپنی زندگی داؤ پہ نہ لگائی ہو ملک کے دفاع کے لیے. سو اس لیے جو بھی تعلق رکھتا ہے، جو بھی اہمیت کو سمجھتا ہے، اس سب کے لیے وہ تکلیف دہ مناظر تھے. تو ایک تو یہ 9 مئی کے بارے میں یہ ضرور اپنے کہنا چاہتا تھا، اور میرے خیال میں تقریباً تمام قوم کے ساتھ جو ہے یہی اظہار خیال کیا گیا ہے، تو یہ کوئی بڑی یونیک بات میں نے نہیں کی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ صرف 9 مئی نہیں ہے، ہماری قوم اس وقت کدھر کھڑی ہوئی ہے، کہاں پہ ہم ملک کو لے کر آ گئے ہیں. میں ملک کو دیکھ رہا تھا، تجزیہ کر رہا تھا، جیل میں بیٹھ کے ٹائم بہت ہوتا ہے سوچنے کا، تو میں نے کہا 5 بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں اس وقت پاکستان کے اندر. پاکستان کی عدلیہ، اعلیٰ عدلیہ میں تقسیم ہوا ہے، سارا پاکستان دیکھ رہا ہے کہ عدلیہ تقسیم ہے، عدلیہ فیصلے کرتی ہے، عمل درآمد نہیں ہوتا. ایک عجیب و غریب صورتحال ہے کہ وہ عدلیہ جس کے بغیر آپ کی آئینی طرز حکومت ممکن نہیں ہے، جس کے بغیر جمہوریت ممکن نہیں ہے، اس عدلیہ کے آپس میں اختلافات پیدا ہوئے میں اور اس کے فیصلے جو ہیں زمین پہ امپلیمنٹ نہیں ہو رہے. یہ کتنی خطرناک صورتحال ہے ملک کے لیے. دوسرا اہم سٹیک ہولڈر پاکستان کی فوج، ابھی میں تفصیل سے بات کر چکا ہوں مئی 9 کو کیا ہوا اور کیا وہاں پہ صورتحال پیدا ہوئی ہے. تیسرا بڑا سٹیک ہولڈر پاکستان تحریک انصاف. میری ذاتی رائے کے اندر پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی، واحد قومی پارٹی، ہزاروں ورکر جو ہیں اس وقت جیل میں پڑے ہوئے ہیں، بیشتر قیادت جو ہے وہ جیل کے اندر ہے. سو سب سے بڑی تحریک جو سیاسی پارٹی ہے اس کے یہ حالات ہیں. پی ڈی ایم ہمارے سیاسی حریف ہیں اور بڑی شدید ہماری آپس میں مخالفت ہے، لیکن ایک سیاسی حقیقت ہے. میرے خیال میں آج یہ میرا ذاتی تجزیہ یہ ہے کہ اگر آج الیکشن کرا دیا جائے تو آج وفاق میں، پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت بنے گی، اور سندھ اور بلوچستان کے اندر پی ڈی ایم کی حکومت بنے گی یا پی ڈی ایم کی جماعتوں کی حکومت بنے گی، اور وفاق کے اندر بھی ٹھیک ٹھاک تگڑی اپوزیشن بنے گی. ہو سکتا ہے کہ ان کی رائے اس سے مختلف ہو، لیکن میری رائے میں تو وہ بھی یہ جو ایک اتنی بڑی سیاسی حقیقت ہے، ان کی سیاست جو ہے وہ پچھلے 13 مہینے میں اس کا بیڑا غرق ہو گیا اور وہ کمزور ہو گئے. جب پاکستان میں سیاسی پارٹیاں کمزور ہوتی ہیں تو اس سے پاکستان کی جمہوریت صرف نہیں، پاکستان کا ملک کمزور ہوتا ہے. تو یہ چوتھا سٹیک ہولڈر ہے. لیکن ان چاروں سٹیک ہولڈر سے زیادہ اہم سٹیک ہولڈر ایک 5واں سٹیک ہولڈر ہے، اور وہ ہے پاکستان کی عوام. وہ 25 کروڑ پاکستانی. اس 25 کروڑ پاکستانی کے ساتھ پچھلے 13 مہینے کے اندر کیا ہوا ہے؟ اس 13 مہینے کے اندر پاکستان کی تاریخ کی بدترین مہنگائی کا اس کو سامنا کرنا پڑا ہے. خوفناک حد تک بڑھتی ہوئی بے روزگاری دیکھنے کو مل رہی ہے. ایسی معیشت کے حالات کبھی پاکستان نے دیکھی نہیں جیسی اس وقت صورتحال پاکستان کے اندر پیدا ہوئی ہوئی ہے. تو ایک عام پاکستانی کی زندگی جو ہے وہ مشکل ہوئی ہوئی ہے اس وقت، تکلیف میں اس وقت ایک عام پاکستانی. تو کرنا کیا ہے؟ اگر سارے سٹیک ہولڈرز ہیں، یا تو کسی کا فائدہ ہو رہا ہو نا، کسی کے تو حالات اچھے نظر آ رہے ہو، سارے سٹیک ہولڈرز کے لیے اگر خرابی نظر آ رہی ہے تو اس کا مطلب جو 13 مہینے سے ہو رہا ہے وہ ملک کے لیے ٹھیک نہیں. اس کا مطلب کچھ مختلف ہونے کی ضرورت ہے. اور میرے خیال میں اس میں سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس کے اندر سب اس صورتحال کو، میں نے بار بار کہا ہے، کئی مہینوں سے میں کہہ رہا ہوں، میں یقین رکھتا ہوں، بدقسمتی سے میں یقین رکھتا ہوں کہ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں کہ 1971 میں بنگلہ دیش بننے کے بعد سے پاکستان کے لیے اتنے خطرناک حالات پیدا نہیں ہوئے جیسے آج پاکستان کے حالات ہیں. سیاسی طور پر اب انتشار دیکھ لیں، آئینی بحران دیکھ لیں، معیشت کا بحران دیکھ لیں، ہر طریقے سے اس وقت پاکستان ایک انتہائی خطرناک صورتحال کے اندر ہے. اور جیسے میں نے کہا کوئی بھی اچھے صورتحال کے اندر نہیں نظر آ رہا، سب کے لیے خرابی نظر آ رہی ہے. تو کرنا کیا؟ یہ ذمہ داری جو ہے، یہ بات بھی جو میں کہہ رہا ہوں، یہ میں بار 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 دہراتا رہا ہوں، یہ سیاسی لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے کہ انہوں نے ملک کو ادھر سے نکالنا ہے. اچھی چیز کیا ہوئی؟ اچھی چیز کیا ہو رہی ہے؟ ریاست کیا کہہ رہی ہے اس وقت؟ چیف جسٹس صاحب
ایک دفعہ نہیں، بار بار پچھلے 2 مہینے سے کہہ چکے ہیں، بار بار انہوں نے اس بات کو دہرایا، پچھلے ہفتے پھر اس بات کو دہرایا کہ سیاسی مسائل کا حل ایک ڈائلاگ کے ذریعے، ایک پولیٹیکل ڈائلاگ کے ذریعے کیا جائے، اور وہ پولیٹیکل ڈائلاگ بیٹھ کے آپس میں کمپرومائز کر کے، ریکنسیلیشن کر کے کوئی راستہ نکالے، جو سیاستدانوں کا کام ہوتا ہے۔ اور ظاہر ہے اس میں تمام سیاسی پارٹیوں بشمول تحریک انصاف کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس ذمہ داری کو پورا کریں۔ فوج دوسرا ریاست کا اہم ستون، کور کمانڈر کانفرنس کے اندر یہ کہا گیا کہ سیاسی مسائل کا حل جو ہے وہ سیاسی ڈائلاگ کے ذریعے کیا جائے۔ قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس کے اندر اعلامیہ کے اندر لکھا گیا کہ سیاسی ڈائلاگ کے ذریعے کیا جائے۔ پاکستان کے دوست ممالک جو ہیں، جو پاکستان کا خیر چاہتے ہیں، وہ سب کہہ رہے ہیں کہ سیاسی ڈائلاگ کے ذریعے ہونا چاہیے۔ سب کو فکر ہے اس وقت، باہر پاکستان کے دوستوں کو فکر ہے کہ پاکستان کے اندر کیا ہو رہا ہے پاکستان کے حالات کو دیکھ کر۔ تو اس لیے میرے خیال میں جب ریاست کے اہم ترین ستون جو ہیں سب کے سب وہ بھی اس بات کو سپورٹ کرتے ہوں، آپ کے دوست ممالک بھی اس کی بات کر رہے ہوں، اس کو سپورٹ کرتے ہوں، پاکستان کا پرائیویٹ سیکٹر جس کو نظر آ رہا ہے کہ کیسے معیشت کی تباہی ہو رہی ہے وہ اس بات کو سپورٹ کرتا ہے، تو وقت ہے کہ ہمیں اس کے اوپر ٹائم ضائع کیے بغیر فوری طور پر بیٹھ کے پولیٹیکل ڈائلاگ کے ذریعے کوئی حل نکالا جائے اس کا۔ آخری حصہ جو میں جس کا کہنے والا تھا وہ یہ ہے کہ جو صورتحال پیدا ہو گئی، جس کا میں نے بھی آپ سے تفصیل سے ذکر کیا پہلے، 9 مئی کے بعد خاص طور پر اس وقت میرے لیے یہ ذاتی طور پر ممکن نہیں ہے کہ ان حالات کے اندر قیادت کی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں وہ میں نبھا سکوں، میرے لیے ممکن نہیں ہے۔ اس لیے میں سیکرٹری جنرل تحریک انصاف کی جو ذمہ داری ہے اور کور کمیٹی کی ممبرشپ، اس سے میں مستعفی ہوں گا۔ جو میرے خیالات ہیں، ایک یہ وجہ بھی ہے کہ میں کھل کر بات کرنا چاہتا ہوں کہ کیا کرنے کی ضرورت ہے۔ میرے خیال میں اس وقت سب کو ہمیں کھل کر بات کرنی چاہیے، اور ظاہر ہے کہ جب آپ ایک اہم ترین عہدے کے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں تو پھر یہ بنتا نہیں ہے کہ آپ اپنی کوئی انفرادی رائے جو ہے وہ الگ سے وہ دیں۔ تو اس لیے ان عہدوں سے میں مستعفی ہو رہا ہوں۔ باقی 17 مہینے گزرے، میں سیکرٹری جنرل کی ذمہ داری میں نے نبھائی ہے، جس میں 13 مہینے سے زیادہ جو ہے وہ شاید تحریک انصاف کا مشکل ترین وقت تھا، اور میں دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اور خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں تحریک انصاف کے ورکرز کو، لیڈرز کو، ٹکٹ ہولڈرز کو، جس طریقے سے میں نے ان کو محنت کرتے دیکھا ہے، جس دلیری سے، جس حب الوطنی سے میں نے ان کو کام کرتے دیکھا ہے۔ میں بحیثیت جو میری ذمہ داری تھی سیکرٹری جنرل، میں ان سب کا، جیسے میں نے کہا، میں دل سے شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں، اور میں خراج تحسین بھی پیش کرنا چاہتا ہوں۔ میرے خیال میں یہ ورکر جو ہیں، تحریک انصاف کے کارکنان جو ہیں، یہ محب وطن پاکستانی جو ہیں، یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا اثاثہ ہے۔ اور ایک دفعہ پھر آخر میں یہ مطالبہ کروں گا کہ ان میں سے بہت سارے اس وقت بے گناہ لوگ جنہوں نے کوئی غلط کام نہیں کیا اس وقت اسیر ہیں، اور ان کو فی الفور ان کی رہائی ہونی چاہیے۔ نہیں سر، میں نے صرف میں سوال پوچھ لیا، وہ سب سے obvious سوال یہ ہے کہ میں نے صرف میں ایک سوال پوچھوں، سوال ہو گیا، جواب دینے دے، سوال ہو گیا، جواب دینے دے، یہ کیا سوال بولے۔ سوال یہ ہے کہ آپ نے مہربانی کی ہے، آپ نے کور کمانڈر ہاؤس پہ حملے کی مذمت کی ہے، آپ کو 30 اگست 2014 پہ لے جانا چاہتا ہوں۔ ذرا آپ کی موجودگی میں، عمران خان کی موجودگی میں، ڈاکٹر عارف نبی کی موجودگی میں حملہ ہوا تھا ڈی ایم ہاؤس پہ، پی ٹی وی پہ، ریڈیو پاکستان پہ اور پارلیمنٹ ہاؤس پہ۔
अच्छा जी, मैं आपको बता देता हूँ उसकी पहली बात तो प्राइम मिनिस्टर हाउस पे कोई हमला नहीं हुआ था, क्योंकि वो डी चौक के ऊपर ही टीयर गैस शेलिंग शुरू हो गई थी और वहां से आगे कोई गया नहीं था। पीटीवी हमले की मैं आपको कहानी बता दूं, मैं अपने अपार्टमेंट में बैठा हुआ था, टीवी देख रहा था, वो जो जिसके अंदर एफआईआर के मुताबिक आरिफ अलवी, मैं, शफकत महमूद, शीरीन मजारी डंडों से लेस हम जा रहे थे हमला करने के लिए। मैं घर बैठा था, टीवी देख रहा था, और मैंने देखा वो पार्लियामेंट हाउस में कोई लोग घुस गए। मैंने फोन मिलाया सीधा ओन चौधरी को, ये किसको, मैंने कहा खान से मेरी बात कराओ। मैं कहा साहब वो लोग तो पीटीवी हाउस में घुस गए, अभी जाके ऊपर कंटेनर में जाके ऐलान करें, लोगों से बोलें अगर को पीटीआई वाला तो फौरन बाहर निकले, और अगर पीटीआई वाला नहीं है तो जाहिर है उसको कुछ करने से। वो ऑन रिकॉर्ड है सर, इमरान खान ने उस वक्त अपील की थी, जिसने पार्लियामेंट के जिसने पार्लियामेंट पे वो सॉरी पीटीवी पे हमला किया था, बिल्कुल उसकी मजम्मत करते, हमारे से कोई ताल्लुक नहीं। अच्छा जी, ये इन्होंने यार एक सवाल पूछा था, इसका जवाब बता दूं सर, मैंने ओहदों से इस्तीफा दिया है। आजादी की जंग थी, वो जंग जो है आम आदमी का कारकुन तो लड़ रहा था, जो जर्नैल थे वो तो बीच रास्ते में जो है उसको खैराबाद कह रहे हैं, तो हकीकी आजादी की जंग खत्म हो गई। कौन से मेरे जर्नैल की बात करें, हम तो इधर ही है भाईजान, हम तो इधर ही है भाईजान। कई लोग इधर आके उन्होंने बहुत सारे इल्जामात भी लगाए और कई लोग तो वैसे ही आंसू के साथ छोड़ के गए हैं और कोई क्वेश्चन भी नहीं लेंगे। आप क्या कहेंगे, पार्टी छोड़ते वक्त बाकी भी वर्करों ने छोड़नी है, प्रेशर इतना ज्यादा है? तो पहली बात तो मैं बता दूं कि मेरे ऊपर कोई दबाव नहीं था। जो मैंने आपको फैसला किया है ये मेरा अपना फैसला है। पार्टी मैंने आपको बता दिया, ओहदे से अगर मैंने पार्टी छोड़ी थी तो मैं पार्टी छोड़ने का बोलता, मैंने ओहदे से इस्तीफा दिया है। जी रहेंगे या पहले बाकी ऐसी रहा है, इसकी तरफ वजाहत कीजिएगा। और दूसरा मैंने पूछा था कि तहरीक आपको किसकी नजर लग गई, आपने कहा पॉपुलर हो रही है जमात, आज बता दीजिएगा। दो देखिए मैं अब जहां तक मकबूलियत की बात है, हमारे पास ठोस जराए क्या होते हैं ये पता करने के लिए कि कोई जमात मकबूल है या नहीं है, या सर्वे होते हैं या इलेक्शन होते हैं। आपने सर्वे देखे, सर्वे के अंदर आपको नजर आया कि तहरीक इंसाफ की मकबूलियत बढ़ती चली गई हुकूमत छोड़ने के बाद। इलेक्शन आपने देखे, 75% इलेक्शन जो है तहरीक इंसाफ जीतती चली गई, तो उसमें तो कोई शक ही नहीं था। अब सवाल ये जरूर उठेगा, अगले सर्वे आने की मैं बड़ा यकीन हूं कि 9 मई के बाद कोई इंपैक्ट आया पीटीआई के ऊपर या नहीं आया, वो हमें नजर आ जाएगा। तमाम तर खराबी और बहरान के जिम्मेदार इमरान खान है, और दूसरा ये कि क्या इमरान खान अब भी आपके लीडर है? देखिए मैंने आपको बता दिया कि जो पिछले 13 महीने में हुआ है उससे क्या तबाही आई है। क्या मेरे ख्याल में ये सारी तबाही एक आदमी की वजह से आई है? मैं नहीं अगर असद उमर और दीगर नेताओं जो है अगर उनकी बात इमरान खान मानते तो क्या उनको आज ये दिन देखना पड़ता है को? अच्छा जी सर जी। अच्छा जी एक सेकंड यार, उसका तो जवाब दे दो यार, इसका तो जवाब देने दो। अच्छा पहली बात तो यार इसको सवाल का जवाब तो दे दो यार। पहला तो मुझे ये लगता है कि अवैस कियानी को अभी तक गुस्सा चढ़ा हुआ है कि ये मेरी शादी इसने क्यों नहीं अटेंड की थी। भाई मैं इस्लामाबाद नहीं था उस दिन, ठीक है ना। अच्छा आपका सवाल क्या है? क्या असद उमर और दीगर जो लीडरान हैं आप जैसे, अगर उनकी इमरान खान बात मानते, अगर इतना रिजिड ना होते तो क्या उनको ये दिन फेस करना पड़ता? देखिए ये बिल्कुल मफरूजे की बात है। हमें ये पता है कि उन्होंने जो फैसले किए, देखिए तहरीक इंसाफ क्या है, तहरीक इंसाफ की रूह इमरान खान थे पहले दिन से,
फाउंडर चेयरमैन थे, जो उन्होंने फैसले किए उन फैसलों से वो वजीर आजम पाकिस्तान बने, वो पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर बने। अगर उन्होंने फैसले अब गलत किए जो पाकिस्तान के, और इसका फैसला कौन करेगा कि उन्होंने गलत किए फैसले, ये सही किए फैसले, मैं नहीं करूंगा, वो फैसला करेगी पाकिस्तान की अवाम। अगर पाकिस्तान की अवाम को लगा उन्होंने गलत फैसले किए, वो आपको नजर आ जाएगा। क्या पाकिस्तान तरीके साहब छोड़ नहीं रहे, मौजूद है? सर मैं 3 दफा तो इसका जवाब दे चुका हूं ना। फवाद चौधरी हो, श्री मजारी हो या दीगर लोग जो पार्टी छोड़ के गए हैं, आप उनको वापस लाने के लिए काम करेंगे या नहीं करेंगे? नहीं, मैं देखें ये उनकी अपनी जाती फैसला है, उन्होंने जो फैसला किया उसकी वजूहात होंगी। मेरे कलीग रहे हुए हैं, मेरे साथी रहे हुए हैं, हम उनकी पहले भी इज्जत करते थे, हम अभी भी इज्जत करते हैं, तो ये उनका फैसला है। इसके बाद अगर वो मेरा आपसे सवाल है, मेरा आपसे सवाल है, मेरा ये सवाल ये है कि 9 महीने एक मिनट, असद उमर साहब मेरा आपसे सवाल है कि 9 महीने वाकयात जो है, एक मिनट मुतालबा था इंतखाबात कराने का, वो कायम रहेगा? और क्या ये 9 मई के वाकयात इंतखाबात में पीटीआई को डेंट डाल सकते हैं? देखिए मुतालबा तो जाहिर है पीटीआई का कायम रहेगा, वो पाकिस्तान का आइन, वो पीटीआई का मुतालबा नहीं है, वो पाकिस्तान का आइन है।